बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हफ्ता 17 जनवरी 2026 का आगाज हो चुका है और इस वक्त खित्ते से जुड़ी दो निहायत बड़ी और अहम डेवलपमेंट्स सामने आ रही हैं जिन पर तफसील से बात करना जरूरी है। पहली बड़ी पेशरफ्त का ताल्लुक अमरीका और भारत से है, जहां अमरीका की जानिब से एक बार फिर ऐसे फैसले सामने आए हैं जिन्होंने भारत को शदीद दबाव में ला खड़ा किया है। खासतौर पर वो चाबहार पोर्ट जिसे भारत ईरान के साथ मिलकर स्ट्रेटेजिक बुनियादों पर आगे बढ़ा रहा था। भारत के लिए यही बंदरगाह अफगानिस्तान तक रसाई का अहम जरिया थी, बल्कि अफगानिस्तान की भी भारत तक रसाई इसी चाबहार पोर्ट के जरिए मुमकिन बनाई गई थी। गवादर पोर्ट को काउंटर करने के लिए भारत ने तवील अरसे तक ईरान के अंदर इस मंसूबे पर सरमायाकारी की और चाबहार पोर्ट को डेवलप किया, लेकिन अब सूरत हाल ये है कि चाबहार पोर्ट से भारत अमलन आउट हो चुका है। इस पूरे मामले की असल हकीकत क्या है, इस पर हम आगे चलकर तफसील से बात करेंगे। दूसरी जानिब ईरान से मुताल्लिक एक और निहायत तशवीशनाक पेशरफ्त सामने आई है। ईरान पर एक हौलनाक हमले की कोशिश नाकाम बना दी गई है। ताहम इसका ये मतलब हरगिज नहीं कि ईरान पर से जंग के बादल छट चुके हैं। इस वक्त मजमूई सूरत हाल बदस्तूर इंतहाई हसास और तशवीशनाक है। गुज़िश्ता दिनों ईरान के अंदर जारी एहतजाज में कमी के बाद ये तासुर दिया जा रहा था कि शायद जंग या बराह रास्त मिलिट्री स्ट्राइक के इम्कानात कम हो गए हैं, लेकिन अब ईरान की जानिब से की गई हालिया बड़ी कार्रवाई ने एक बार फिर खतरे की घंटी बजा दी है। अगर इस नौयत की कार्रवाई ईरान पर किसी बराह रास्त मिलिट्री स्ट्राइक के नतीजे में भी होती तो शायद इतना बड़ा हमला तसव्वुर में ना आता। ईरान ने जिस अंदाज में इस हमले को नाकाम बनाया, इसकी तफसीलात भी हम आपके सामने रखेंगे। नाजरीन, यहाँ एक बार फिर वही दरखास्त दोहराना जरूरी है जो हम पहले भी आपके सामने रख चुके हैं। हमारे इस चैनल को भारत, अफगानिस्तान और पाकिस्तान मुखालिफ मुतशद्दिद अकाउंट्स की जानिब से मुसलसल रिपोर्ट किया जा रहा है। इस रिपोर्टिंग के असरात को कम करना आपके हाथ में है। बराह करम इस वीडियो को लाइक करें, एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और अगर मुमकिन हो तो इस वीडियो को मुख्तलिफ व्हाट्सएप ग्रुप्स में ज़रूर शेयर करें। अब सबसे पहले बात करते हैं चाबहार पोर्ट से जुड़ी डेवलपमेंट की। अमरीकी पाबंदियों के दोबारा निफाज के बाद भारत को एक और बड़ा धचका लगा है। वैसे तो इससे कबल भी भारत रूस से तेल की खरीदारी के मामले पर अमेरिका के सामने शदीद दबाव का शिकार रहा, जहां न सिर्फ उसे आलमी सतह पर तनकीद का सामना करना पड़ा बल्कि टैरिफ का भी सामना करना पड़ा। अब भारतीय मीडिया के मुताबिक भारत अमली तौर पर ईरान की चाबहार बंदरगाह से अलहदगी इख्तियार कर रहा है। रिपोर्ट्स के मुताबिक पाबंदियों के निफाज से कबल भारत ने ईरान को अपनी तयशुदा $120 मिलियन की रकम अदा कर दी है, जिसके बाद अब ईरान इस सरमायाकारी को भारत की सहूलत या शराकत के बगैर बंदरगाह पर सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल कर सकता है। भारतीय मीडिया ये भी बता रहा है कि चाबहार बंदरगाह की तरक्की और ऑपरेशन की जिम्मेदार भारतीय पब्लिक सेक्टर कंपनी इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के बोर्ड में शामिल हुकूमती नुमाइंदे इज्तिमाई तौर पर मुस्ताफ़ी हो चुके हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि IPGL की ऑफिशियल वेबसाइट भी गैर फ़ाल कर दी गई है। याद रहे कि यही वो भारतीय कंपनी थी जिसे हुकूमत भारत की जानिब से चाबहार पोर्ट की डेवलपमेंट और ऑपरेशन की जिम्मेदारी दी गई थी। अब न सिर्फ इसके बोर्ड में शामिल सरकारी अफसरान ने इस्तीफे दे दिए हैं, बल्कि कंपनी की ऑनलाइन मौजूदगी भी खत्म कर दी गई है। ये तमाम पेशरफ्त इस बात की वाज़ेह निशानदही कर रही है कि चाबहार पोर्ट के हवाले से भारत का किरदार अब तकरीबन खत्म हो चुका है। भारत ने अमली तौर पर अमेरिका के सामने एक बड़ा सरेंडर कर दिया है। चाबहार पोर्ट के जरिए भारत इस रीजन में जो स्ट्रेटेजिक लेवरेज हासिल कर सकता था, वो अब मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुका है। यहाँ तक कि अफगानिस्तान की जानिब से भी ये बयानिया सामने आ रहा था कि अगर पाकिस्तान के साथ तिजारत बंद हो जाती है तो कोई मसला नहीं, चाबहार बंदरगाह के जरिए भारत के साथ ट्रेड की जा सकती है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि भारत का वो मुतबादल रास्ता भी मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका है। चाबहार बंदरगाह से खामोशी के साथ अलहदगी के मामले पर भारत के अंदर सियासी रद्द-ए-अमल भी सामने आना शुरू हो गया है। अपोजिशन जमात कांग्रेस की जानिब से मोदी हुकूमत पर शदीद तनकीद की जा रही है। कांग्रेस रहनुमा पोन खेड़ा ने सख्त सवालात उठाते हुए कहा कि मामला सिर्फ चाबहार बंदरगाह या रूसी तेल का नहीं है। असल सवाल ये है कि आखिर नरेंद्र मोदी अमेरिका को भारत का बाजू मरोड़ने की इजाज़त क्यों दे रहे हैं। उनके मुताबिक अमरीकी दबाव पर चाबहार से गैर रस्मी तौर पर पीछे हटना भारत की खारजा पॉलिसी में एक नई कमजोरी को बेनकाब करता है। ये बात भी वाज़ेह रहे कि साल 2016 में भारत ने 10 साल के लिए ईरान की चाबहार बंदरगाह का इंतजाम संभाला था। इस मंसूबे पर तवील अरसे तक काम हुआ, सरमायाकारी की गई और जैसे ही बंदरगाह मुकम्मल तौर पर ऑपरेशनल होने के करीब पहुंची और फ़ायदा उठाने का वक्त आया, भारत को पीछे हटना पड़ गया। यानी एक ऐसी सरमायाकारी जिसे भारत अपनी स्ट्रेटेजिक कामयाबी समझ रहा था, वही मंसूबा उसके लिए नुकसान और सुबकी का बायस बन गया। हाथ हो गया, पीछे हटना पड़ा और बिल आखिर सरेंडर करना पड़ा। नरेंद्र मोदी की सियासत के लिए ये एक और बड़ा धचका है। इससे कबल भी नरेंद्र सरेंडर भारत के अंदर एक तंजिया नारे की सूरत इख्तियार कर चुका है और अब एक बार फिर यही तासुर मजबूत हो रहा है। बिलाशुबा ये एक निहायत बड़ी डेवलपमेंट थी जिसकी तफसीलात आपके सामने रखना जरूरी था। अब आते हैं अगली और इंतहाई हसास पेशरफ्त की तरफ, जिसका ताल्लुक डोनाल्ड ट्रंप और ईरान से है। इससे कबल ये रिपोर्ट सामने आ चुकी थी कि सऊदी अरब ने मुदाखलत की, तुर्की ने किरदार अदा किया, रीजन के दीगर ममालिक ने कोशिशें की और पाकिस्तान के जरिए भी सऊदी अरब की जानिब से ईरान को पैगाम दिया गया कि अमरीका हमला नहीं करेगा। ईरानी सफ़ीर की जानिब से भी इस बात की तस्दीक सामने आई थी।
اب ڈونلڈ ٹرمپ نے خود ایک بیان میں کہا ہے کہ ایران میں جن پھانسیوں کا اعلان کیا گیا تھا اور جن کے تحت شیڈول کے مطابق تقریباً 800 افراد کو پھانسی دی جانی تھی وہ سزائیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ اس فیصلے پر ٹرمپ نے ایرانی قیادت کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ تاہم ایران پر حملہ نہ کرنے کے فیصلے سے متعلق بات کرتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ کسی نے انہیں قائل نہیں کیا۔ جب ایک صحافی نے سوال کیا کہ کیا عرب یا اسرائیلی حکام نے آپ کو ایران پر حملہ نہ کرنے کے لیے قائل کیا، تو ٹرمپ کا جواب تھا کہ کسی نے مجھے قائل نہیں کیا، میں نے خود اپنے آپ کو قائل کیا۔ ظاہر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کھل کر یہ نہیں کہیں گے کہ وہ دباؤ میں آ کر پیچھے ہٹے، لیکن اس کے باوجود خطرہ ابھی ٹلا نہیں ہے۔ متعدد بین الاقوامی تجزیہ کار یہ خدشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ یہ موجودہ خاموشی کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے۔ ایران کو وقتی طور پر ریلیف دینا، پھانسیوں کی منسوخی پر شکریہ ادا کرنا، یہ سب بھی کسی بڑے پلان کا حصہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر امریکہ سعودی عرب کی ایئر سپیس استعمال نہیں کر سکتا تو اسے اپنی سب مرینز پر انحصار کرنا پڑے گا۔ موومنٹ اب بھی جاری ہے، سرگرمیاں اب بھی دیکھی جا رہی ہیں اور بہت کچھ پس پردہ ہو رہا ہے، اس لیے حالات بھی سرپرائز دے سکتے ہیں۔ اور ناظرین کرام، اس پوری صورتحال کے اندر جو سب سے بڑی اور اہم خبر سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ایران کے اندر حکومت کے خلاف جاری جو احتجاجی مظاہرے تھے، جن میں ایک پرتشدد عنصر شامل ہو چکا تھا، وہ اس وقت تھم چکے ہیں۔ اسی نقطے پر اب سوالات بھی اٹھنا شروع ہو گئے ہیں کہ کیا ایران نے واقعی اس صورتحال کو کنٹرول کر لیا تھا، اور کیا اسی وجہ سے ایران پر ممکنہ حملہ وقتی طور پر روکا گیا۔ لیکن اب جو تازہ خبر سامنے آئی ہے اس کے مطابق ایران پر اصل حملہ شاید یہی تھا۔ ایران کی نیشنل پولیس کمانڈ کا کہنا ہے کہ انہوں نے 60,000 ہتھیاروں پر مشتمل ایک بڑی شپمنٹ کو انٹرسیپٹ کر لیا ہے۔ یہ اسلحہ بیرون ملک سے ایران بھیجا جا رہا تھا اور اس کا رخ تہران کی طرف تھا۔ اہم بات یہ ہے کہ یہ اسلحہ ایرانی حکومت کے لیے نہیں تھا، یعنی 60,000 ہتھیار، 60,000 اسلحہ جو کسی اور ملک سے ایران کے اندر ایسے عناصر کے لیے لایا جا رہا تھا جو حکومتی نہیں تھے۔ یہ ایران کے خلاف اب تک کی سب سے بڑی اندرونی ضرب بھی کہی جا سکتی ہے۔ اگر یہ شپمنٹ اپنے ہدف تک پہنچ جاتی تو یہ ایران پر اب تک کا سب سے بڑا حملہ ثابت ہو سکتا تھا، جسے ایران نے بروقت کارروائی کر کے ناکام بنا دیا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر کسی ملک کے اندر اسلحہ اس کی حکومت کے لیے نہ جا رہا ہو تو پھر وہ آخر کس کے لیے ہوتا ہے؟ سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس اسلحے کو دوبارہ سے پرتشدد احتجاج کی ایک نئی لہر شروع کرنے کے لیے استعمال کیا جانا تھا، کیونکہ اس معاملے پر ایران اور مغرب دونوں کے موقف بالکل مختلف ہے۔ مغرب کا موقف یہ رہا ہے کہ یہ احتجاجات بالکل جائز اور عوامی تھے، جبکہ ایرانی حکومت نے طاقت اور تشدد کا بے دریغ استعمال کیا۔ دوسری جانب ایران کا موقف یہ ہے کہ احتجاج ابتدا میں پرامن تھے، لیکن بعد میں جان بوجھ کر ایسے عناصر شامل کیے گئے جنہوں نے صورتحال کو پرتشدد بنایا۔ ایران کے مطابق ان عناصر نے 109 پولیس اور فوجی اہلکاروں کو شہید کیا، IRGC کے یونٹس پر حملے کیے، پولیس اسٹیشنز کو آگ لگائی، مساجد کے اندر گرینیڈ پھینکے اور یہاں تک کہ ہسپتالوں کو بھی نشانہ بنایا جہاں زخمی اہلکاروں کا علاج جاری تھا۔ ذرا اس نقطے کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، یہ کوئی معمولی بات نہیں، یہ ایک بہت بڑی چیز ہے۔ اب اس پورے سینیریو میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ ایران اس صورتحال کو کس زاویے سے دیکھ رہا ہے۔ ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیاں اس وقت غیر معمولی طور پر ایکٹیو دکھائی دے رہی ہیں۔ اگر واقعی 60,000 ہتھیاروں کی یہ شپمنٹ انٹرسیپٹ کی گئی ہے، جیسا کہ ایران کی نیشنل پولیس کمانڈ دعویٰ کر رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ایران کے اندر سے ایک بڑا سابوتاج آپریشن پلان کیا جا رہا تھا، اور اصل خطرہ ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو اندر سے ہو۔ جب اندرونی سطح پر انتشار پھیلایا جائے، نظام کو کمزور کیا جائے، تو بیرونی حملہ خود بخود آسان ہو جاتا ہے۔ ایران کے مطابق یہی وہ اندرونی حملہ تھا جسے انہوں نے ناکام بنایا ہے، اور اسی لیے اسے ایران کے خلاف ایک بڑا انٹرنل اٹیک تصور کیا جا رہا ہے۔ اس کارروائی کے بعد ایران کے اندر ایک اور بڑا سوال بھی اٹھنا شروع ہو گیا ہے۔ اگر ایک شپمنٹ پکڑی گئی ہے تو کیا ایسی اور بھی شپمنٹس کی؟ کیا بیرون ملک سے اسلحہ ایران میں اسمگل کر کے حکومت مخالف عناصر تک پہنچایا جا رہا تھا؟ کیا حکومت مخالف تحریک واقعی ختم ہو چکی ہے، یا پھر اسے کسی نئی اور بڑی ویو کے لیے تیار کیا جا رہا ہے؟ یہ تمام سوالات اس وقت ایران کے اندر کھل کر زیر بحث ہیں۔ اسی کے ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ کی غیر متوقع پالیسی بھی ایک بڑا فیکٹر بنی ہوئی ہے۔ ایران اس وقت اپنے جنگی طیارے اسکریمبل کر چکا تھا، تو سوال یہ بھی ہے کہ کیا ایران کو وقتی طور پر مطمئن کر کے بعد میں کوئی بڑا قدم اٹھایا جائے گا؟ یہ ایک نہایت اہم سوال ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں صورتحال کس سمت جاتی ہے۔ یہ تھیں اب تک کی تمام بڑی ڈیولپمنٹس۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔